बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काशकार भाइयों, आज हम बात करेंगे राया की वैरायटी टीपू सुल्तान के मुतालिक। सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा, लगा हुआ भी मे भी जो है वो देखा होगा फील्ड में। तो आज हम इसकी मुनफरिद खसूसियात की बात करेंगे जो कि इस वैरायटी को जो है वो दूसरी जो राया की अकसाम हैं, वैरायटीज़ हैं, उनसे मुनफरिद बनाती है। तो कोई भी वैरायटी जब डेवलप की जाती है, नई बनती है, तो उसके तीन जो हैं वो प्राइम फैक्टर्स या कह लें कि तीन जो है वो बुनियादी गोल होते हैं, तीन बुनियादी मकासद होते हैं। जिसमें सबसे पहला जो है उसकी पैदावार, कि उसकी पैदावार जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। दूसरे नंबर पे टाइम टू मैच्योरिटी, कि वो खेत में जो है वो पकने के लिए कितना टाइम लेती है। तीसरा जो मेजर फैक्टर है वो ये है कि डिज़ीज़ के, बीमारियों के ख़िलाफ़ इंसेक्ट पेस्ट, और दूसरी जो माहौलियाती तब्दीलियाँ हैं जिसमें बहुत शदीद सर्दी है या शदीद गर्मी है, उस तरह के माहौल में जो है वो किस तरह से जो वैरायटी जो है वो रिएक्ट करती है या किस तरह का रद्द अमल जो है वो दिखाती है। तो ये तीन अगर किसी भी वैरायटी के इशारिये जो हैं वो बेहतर हैं, उस सूरत में जो है वो उस वैरायटी की जो है वो अप्रूव कर दिया जाता है और गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो अप्रूव हो जाती है। तो आज हम बात करेंगे टीपू सुल्तान राया के मुतालिक। फील्ड आप देख सकते हैं, 8 अक्टूबर को जो है वो काश्त किया गया था। ज़मीन जो है वो जिस तरह हमारे अक्सर जो है वो ज़मीनों के मामलात होते हैं कि किसी जगह पे जो है वो रकबा बहुत अच्छा है और किसी जगह पे दरमियाना, और एक ही एकड़ के कुछ पैचेज़ ऐसे होते हैं जो कि बहुत कम जो है वो ज़रखेज़ होते हैं। तो यहाँ पे भी हमें इसी तरह का पैटर्न मिला है देखने में। कुछ जो है वो वत्तर जहाँ पे बेहतर था वहाँ पे जर्मिनेशन हो गई है, जिस फील्ड के किनारे पे हम ये खड़े हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वैरायटी जो है वो तकरीबन जो है, ये अगर आप देखें फलियों की रंगत ये तब्दील होती आ रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये तकरीबन जो है वो इस जगह पे ऊपर वाले फूल जो हैं वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गए हैं, फली बन चुकी है। तो ये मेचोरिटी के जो है वो करीब करीब है। तो ये वाली जो सूरत हाल है, ये एक मुस्बत इशारिया है कि राया की ये वैरायटी जो है, दूसरा राया जो है हमारा इसके साथ ही लगा हुआ है, सुपर राया, वो भी बहुत अच्छी वैरायटी है पैदावारी लिहाज से। उससे जो है मैं ये कह सकता हूँ यकीनी तौर पर कि ये 10 से 15 दिन जो है वो अर्ली मैच्योरिंग है। अब यहाँ पे फील्ड में जो है वो वत्तर कंडीशन डिफरेंट होने की वजह से हमें जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म का ग्रोथ पैटर्न भी इस वैरायटी का देखने में मिला है। कुछ पहला पानी जो हमने तकरीबन जो है वो 30 दिन के बाद लगाया था, उसके बाद भी जर्मिनेशन हुई, या वो पौधे भी हम देखेंगे जबकि साथ में वाटर चैनल गुजर रहा है, वहाँ से पानी जो है वो टूटने की वजह से तकरीबन फसल जब 22 दिन की थी तब वहाँ पे पानी लगा था, तो वहाँ पे एक डिफरेंट किस्म का ग्रोथ पैटर्न है, उसको भी आज हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो है अगर बात करें हम पैदावार की, तो ये आप फलियाँ सामने देख सकते हैं कि इसकी फली का साइज़ जो है वो जो सुपर आया है उससे जो है वो कदरे बेहतर, फली जो है मोटी, उसके में दानों की तादाद जो आम राया की वैरायटीज़ हैं उसके बराबर, और जबकि जो फलियों में मौजूद दाने हैं अगर आप उनको देखें तो उनका साइज़ जो है या हुजम जो है वो दूसरी राया की वैरायटी से बेहतर है। तो ये एक मुस्बत इशारिया है अच्छी पैदावार होने का। हतमी तौर पे तो हम जब इसको हार्वेस्ट करेंगे, थ्रेशिंग के बाद ही हम बता सकते हैं कि इसकी और सुपर राया की या जो राया की दूसरी वैरायटीज़ लगी हुई हैं उनकी पैदावार में जो है वो कितना फ़र्क है या कौन सी जो है पैदावारी लिहाज से बेहतर है। लेकिन अगर अब तक की जो है वो फील्ड की परफॉर्मेंस की हम बात करें तो इसके जो पैदावार से रिलेटेड जितने भी इशारिये हैं वो सारे जो है वो मुस्बत हैं। जैसा कि ये देखें, अगर आप जो शाख की लंबाई है सुपर आया की निस्बत जो है इसकी शाखें जो हैं वो ज़्यादा लंबी हैं, तो यकीनी तौर पर फलियों की तादाद ज़्यादा होगी, साइज़ जो है वो बेहतर है। इसी तरह से जो है जो दाने हैं फलियों में वो भी जो है वो आम राया की वैरायटी से इसके जो हैं वो मोटे और ज़्यादा सेहतमंद हैं। अर्ली मैच्योरिंग है देखने में, और पौधे का जो झाड़ है वो बहुत अच्छा है। तो ये ओवरऑल जो है वो स्टेटस है आपके सामने है कैमरे में फील्ड का, कि जो कास्ट जो है जब हमने 8 अक्टूबर को वत्तर सोइंग की थी तो उस वक्त जो जर्मिनेशन हुई थी उस फसल की जो है ये सिचुएशन है, और ये तकरीबन जो है वो 3 हफ्ते के बाद रेडी टू हार्वेस्ट होगा। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम इसे अक्टूबर के पहले 5 दिन में लगा लें तो काश्तकार जो है वो सूरजमुखी या सनफ्लावर जो है वो फरवरी के स्टार्ट में, थोड़ा पछेता तो हो जाएगा लेकिन वो लगा सकते हैं। तो ये जो है जल्दी पक के तैयार होने वाली एक वैरायटी है। अब हम आते हैं कि कुछ जगहों पे जहाँ पे वत्तर कम था वहाँ पे जर्मिनेशन पहला पानी लगने के बाद 30 दिन के बाद हमने पानी लगाया है, तो 8 अक्टूबर को इसकी काश्त थी। तो जिनकी जर्मिनेशन जो है वो 10 या 12 नवंबर के करीब हुई है उन पौधों को अब हम देखेंगे।
یہ کچھ پودے ہیں جن کی جرمینیشن جو ہے وہ 12 سے 14 نومبر کے راؤنڈ اباؤٹ پانی لگنے کے بعد ہوئی ہے. تو آپ یہ یقینی طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جو ہے گروتھ وہ بھی بہت اچھی ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے جو ہے وہ پچھیتا ہو جاتا ہے، اگر اسے ہم نومبر کے پہلے ہفتے میں بھی لگاتے ہیں تو تب بھی جو ہے اس کی پرفارمنس جو ہے اچھی رہے گی. یہ دیکھیں پودوں کا جو ہے وہ جھاڑ کافی اچھا ہے، شاخیں جو ہیں وہ بنی ہوئی ہیں اور گروتھ جو ہے وہ اچھی ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پچھیتی کاشت کی صورت میں بھی جو ہے یہ ورائٹی جو ہے وہ اچھا پرفارم کرے گی. اب ہم موجود ہیں فیلڈ کے اس حصے میں جہاں پہ جو ہے، جیسا میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ کچھ حصہ ایسا بھی تھا جہاں پہ واٹر چینل جو ہے اس سے جو ہے وہ پانی کے ٹوٹنے کی وجہ سے 22 دن کی فصل کو پانی لگ گیا تھا. اب یہاں پہ جو میں نے چینج محسوس کی ہے، نہ کہ صرف اس ورائٹی کے متعلق بلکہ جو دوسری رایا کی ورائٹیز ہیں اس کے بھی متعلق، کہ جہاں پہ جو زمینیں اچھی ہیں بہت ڈیفینیٹلی ان کو تو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن اگر آپ کی زمینیں درمیانی ہیں یا ہلکی زمینیں ہیں تو وہاں پہ آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ رایا کو پہلا پانی لازمی طور پر زمین کے مطابق، ہلکی ہے تو 20 سے 25 دن کے درمیان لگا دینا چاہیے. اگر جو ہے وہ درمیانی ہے تو 25 سے 30 دن کے بعد اگر آپ لگاتے ہیں تو یقینی طور پر جو ہے وہ جھاڑ بہت اچھا بنتا ہے، پودا جو ہے وہ شاخیں بہت اچھی بناتا ہے. یہ میں فیلڈ کے اس حصے میں موجود ہوں جہاں پہ جو ہے وہ پانی اچانک جو ہے وہ ٹوٹنے کی وجہ سے لگ گیا تھا، لگانا نہیں چاہتے تھے ان انٹینشنلی، اس کو خوراک بھی تب نہیں دی گئی، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ رایا بہت زیادہ گھنا ہے. اسی طرح پچھلے سال بھی ایکسپیریمنٹلی جو ہے وہ ہم نے ایک بلاک ایسا رکھا تھا جسے پہلے پانی لگایا تھا تو اس کا جو ہے وہ جھاڑ بہت اچھا تھا. اسی طرح سے اس سال بھی سپر آیا کہ ہمارے 1-2 بلاکس ایسے ہیں جہاں پہ جو ہے وہ پانی ان انٹینشنلی نہ چاہتے ہوئے جو ہے وہ ٹوٹنے کی وجہ سے لگ گیا تھا، وہاں پہ جو ہے وہ جھاڑ بہت اچھا ہے. تو جتنے بھی ہمارے کاشتکار بھائی درمیانی یا ہلکی زمینوں کے میں رایا کاشت کرتے ہیں تو انہیں چاہیے وہ اپنی زمین کے حساب سے جو ہے وہ 20 سے 30 دن کے دوران پہلا پانی لگا لیں، تاکہ ساتھ میں خوراک دیں، تاکہ جو ہے وہ رایا کا جھاڑ اچھا بنے. تو اگر ہم مختصر بات کریں تو رایا کی یہ ورائٹی جو ہے وہ دوسرے رایا کی نسبت جو ہے، رایا کی دوسری اقسام کی نسبت جو ہے وہ اس لحاظ سے پرومیننٹ ہے کہ درمیانہ قد، جھاڑ بنانے کی صلاحیت زیادہ، موٹی پھلی، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں دانوں کی تعداد جو ہے وہ دوسری عام ورائٹیز کی طرح، لیکن جو ہے وہ دانے موٹے اور زیادہ بولڈ ہیں. اس کے میچورٹی کی جو ہے وہ صلاحیت اس کی پکنے کی وہ دوسری ورائٹی سے جو ہے وہ 10 سے 15 دن ایڈوانس اگیتا جو ہے وہ تیار ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے. اگیتی درمیانی اور پچھیتی کاشت میں بھی جیسا کہ ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا اس کی جو ہے وہ کاشت موزوں ہے. یقینی طور پر رایا کی یہ ورائٹی بھی جو ہے جو ایگزسٹنگ ہماری موجودہ ورائٹیز ہیں اس میں سے کسی نے سلیکشن کی ہے، لیکن جس نے سلیکشن کی ہے اس نے بڑے کمال کی چیز کی جو ہے وہ سلیکشن کی ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں نہ صرف جو ہے وہ فیلڈ میں ڈیلیور اچھا کرے گی بلکہ. تو یہ تو تھا رایا کی جو ہے وہ نئی سلیکشن کہہ لیں یا ورائٹی ٹیپو سلطان رایا کا آج جو ہے وہ ایک ڈیٹیل فیلڈ کا اوور ویو. اگر آپ جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیوز مختلف فصلوں کے متعلق، رایا، کینولا، گندم، کپاس کے متعلق جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ فصلوں کے تمام مسائل، ان کا حل، ان کی پروڈکشن ٹیکنالوجی جو ہے وہ بجائی سے گہائی تک جو ہے اس کے بارے میں معلومات بر وقت جو ہے وہ چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل جو ہے وہ منافع بخش کاشتکاری کو سبسکرائب کیجئے تاکہ مختلف فصلوں کی ورائٹیز کی معلومات جو ہے وہ بر وقت آپ کو ملتی رہیں.